तुझे इश्क हो खुदा करे, तुझे इश्क हो खुदा करे। इस कदर बदहवासी में कहाँ जा रहे हो? वो ऐसा क्या काम आ गया साईं का कि इतने बदहवास हो गए तुम? साईं के जरूरी काम से जा रहा था। साईं ने तलाक के पेपर बनवाने के लिए कहा है। छोटी बीबी जी को तलाक दे रहे। और ये खबर तुम मुझे इस तरह बदहवासी से सुना रहे हो? ये तो ढोल ढमक्के के साथ सुनानी चाहिए थी जाफर। अब बाहर जा रहे हो ना तो बहुत सारी मिठाई लेकर आना, मैं सब में बांटूंगी। जी याद से। जो हुक्म। मेरे बुलावे पे तुम आई, मुझे अच्छा लगा। मेरा हर रास्ता तुम तक ही पहुंचता है। वक्त और हालात मुझे जहाँ ले आए हैं, मुझे तुम्हारे पास ही आना था। खुशी हुई है जान के। खैर कुछ लेके आऊं यहाँ से? सेल्फ सर्विस है, चाय कॉफी अच्छी है की। आता हूँ। बस इसी तरह तुम दुआ को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाए रखो। हील को कॉल करके कह दिया है वो डिवोर्स दे रहे हैं। फाइनली हम जल्दी अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे और तुम्हें तुम्हारे सारे पैसे मिल जाएंगे। और कुछ लिया? नहीं बहुत है। तुम्हारे सामने कश्माला है, बच्चे हैं, तुम्हारी पूरी फैमिली है। मान लो कि वो लड़की तुम्हारे लिए ठीक नहीं थी। तुमसे कोई काम वक्त पे होता नहीं, बहुत ही सुस्त है आपकी बहू। अम्मा सुस्त के साथ बहुत ही ड्रामेबाज है, यही तो ड्रामे दिखाकर। क्या बिगाड़ा मैंने आप लोगों का? कुछ काला है, और अगर जाफर मुझे पता लगा ना कि सब तुम्हारा किया धरा है, तुम्हारा तो मैं हाल के हद में रहो, समझे तुम? ये मेरा जाती मामला है। क्या भी अपनी हाथ उसका शौहर हूँ, मैं उसको मना लूंगा। प्लीज। शरियार जब आयमा से माफ़ी मांगने जाता है तो आयमा उसे साफ इनकार कर देती और कह देती है कि वो उसके साथ घर वापस नहीं जाएगी। जिस पर शरियार कहता है कि आज वो उसे घर लेकर ही जाएगा, लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हम अमल को घर नहीं भेज सकते, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के साथ हमारे घर आओ। तो शरियार सोच लेता है कि वो किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वह जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता है तो उसकी माँ साफ इनकार कर देती है और कहती है कि हम उस लड़की को यहाँ पर नहीं लेकर आएंगे, उसकी वजह से तुम मुझसे दूर हो चुके हो और अब तुम्हारी शादी तो आयमा से हो चुकी है, अब वही तुम्हारी बीवी है और वही हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूँ कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूँ और यहाँ कोई वारिस नहीं दे सकता और ना ही अमल में कोई कमी है, क्योंकि कमी तो मुझ में है। जब ये सुनती है उसकी माँ तो हैरान रह जाती है और कहती है कि ये क्या कह रहे हो, तुम होश में तो हो? तो इस पर शरियार कहता है कि मैं बिल्कुल होश में हूँ, मैं बाप नहीं बन सकता। ये सुनकर खामोश हो जाती है दुर्गाना। और दूसरी तरफ आयमा को जब इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि अब वो आयमा अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी, लेकिन शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ जब एनी अफान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी मैं इस घर से कभी भी नहीं जाऊंगी और ना ही मैं इस घर को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को इस घर से निकाल दिया गया है तो मेरा यहाँ पर रहना कोई ज़रूरी नहीं। तो इस पर अफान कहता है कि ऐसी बातें मत करो, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हें यहाँ पर हर वो मुकाम दूंगा
जो कि एक बीवी का होना चाहिए। ये सुनकर एनी कहती है कि आपका भाई तो मेरी बहन को वो मुकाम दे ना सका तो आप क्या देंगे। तो इस पर अफान कहता है तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और यहाँ पर अमल फिर से आ जाएगी। तो आखिरकार अमल उस घर में वापस आ जाती है क्योंकि दुर्गाना इस बात पे राज़ी हो जाती हैं और इसी तरह सारे खुश हो जाते हैं। और आइमा भी शरियार की ज़िंदगी से जाने का फ़ैसला कर लेती है क्योंकि उसने अभी तक अपनी ज़िंदगी इन लोगों के पीछे खराब की, लेकिन उसके हाथ फिर भी। शरियार जब आइमा से माफ़ी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती और कह देती है कि वो उसके साथ घर वापस नहीं जाएगी, जिस पर शरियार कहता है कि आज वो उसे घर लेकर ही जाएगा। लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हम अमल को घर नहीं भेज सकते, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के साथ हमारे घर आओ। तो शरियार सोच लेता है कि वो किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वो जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता है तो उसकी माँ साफ इनकार कर देती है और कहती है कि हम उस लड़की को यहाँ पर नहीं लेकर आएंगे, उसकी वजह से तुम मुझसे दूर हो चुके हो और अब तुम्हारी शादी तो आइमा से हो चुकी है, अब वही तुम्हारी बीवी है और वही हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूँ कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूँ और यहाँ कोई वारिस नहीं दे सकता और ना ही अमल में कोई कमी है, क्योंकि कमी तो मुझ में है। जब ये सुनती है उसकी माँ तो हैरान रह जाती है और कहती है कि ये क्या कह रहे हो, तुम होश में तो हो। तो इस पर शरियार कहता है कि मैं बिल्कुल होश में हूँ, मैं बाप नहीं बन सकता। ये सुनकर खामोश हो जाती है दुर्गाना। और दूसरी तरफ आइमा को जब इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि अब वो आइमा अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी। लेकिन शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ जब एनी अफान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी मैं इस घर से कभी भी नहीं जाऊंगी और ना ही मैं इस घर को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को इस घर से निकाल दिया गया है तो मेरा यहाँ पर रहना कोई ज़रूरी नहीं। तो इस पर अफान कहता है कि ऐसी बातें मत करो, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हें यहाँ पर हर वो मुकाम दूंगा जो कि एक बीवी का होना चाहिए। ये सुनकर एनी कहती है कि आपका भाई तो मेरी बहन को वो मुकाम दे ना सका तो आप क्या देंगे। तो इस पर अफान कहता है तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और यहाँ पर अमल फिर से आ जाएगी। तो आखिरकार अमल उस घर में वापस आ जाती है क्योंकि दुर्गाना इस बात पे राज़ी हो जाती हैं और इसी तरह सारे खुश हो जाते हैं। और आइमा भी शरियार की ज़िंदगी से जाने का फ़ैसला कर लेती है क्योंकि उसने अभी तक अपनी ज़िंदगी इन लोगों के पीछे खराब की, लेकिन उसके हाथ फिर भी। शरियार जब आइमा से माफ़ी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती है और कह देती है कि वो उसके साथ घर वापस नहीं जाएगी, जिस पर शरियार कहता है कि आज वो उसे घर लेकर ही जाएगा। लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हम अमल को घर नहीं भेज सकते, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के साथ हमारे घर आओ। तो शरियार सोच लेता है कि वो किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वो जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता है तो उसकी माँ साफ इनकार कर देती है और कहती है कि हम उस लड़की को यहाँ पर नहीं लेकर आएंगे, उसकी वजह से तुम मुझसे दूर हो चुके हो और अब तुम्हारी शादी तो आइमा से हो चुकी है, अब वही तुम्हारी बीवी है और वही हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूँ कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूँ और यहाँ कोई वारिस नहीं दे सकता और ना ही अमल में कोई कमी है, क्योंकि कमी तो मुझ में है। जब ये सुनती है उसकी माँ तो हैरान रह जाती है और कहती है कि ये क्या कह रहे हो, तुम होश में तो हो। तो इस पर शरियार कहता है कि मैं बिल्कुल होश में हूँ, मैं बाप नहीं बन सकता। ये सुनकर खामोश हो जाती है दुर्गाना। और दूसरी तरफ आइमा को जब इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि अब वो आइमा अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी। लेकिन शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ जब एनी अफान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी मैं इस घर से कभी भी नहीं जाऊंगी और ना ही
میں اس گھر کو اپناؤں گی، کیونکہ جب میری بہن کو اس گھر سے نکال دیا گیا ہے تو میرا یہاں پر رہنا کوئی ضروری نہیں۔ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ ایسی باتیں مت کرو، تم میری بیوی ہو اور میں تمہیں یہاں پر ہر وہ مقام دوں گا جو کہ ایک بیوی کا ہونا چاہیے۔ یہ سن کر اینی کہتی ہے کہ آپ کا بھائی تو میری بہن کو وہ مقام دے نہ سکا تو آپ کیا دیں گے؟ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ تم مجھ پر بھروسہ رکھو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا اور یہاں پر عمل پھر سے آ جائے گی۔ تو آخر کار عمل اس گھر میں واپس آ جاتی ہے، کیونکہ درگانا اس بات پہ راضی ہو جاتی ہیں اور اسی طرح سارے خوش ہو جاتے ہیں۔ اور آئمہ بھی شہریار کی زندگی سے جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے، کیونکہ اس نے ابھی تک اپنی زندگی ان لوگوں کے پیچھے خراب کی، لیکن اس کے ہاتھ پھر بھی شہریار جب آئمہ سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی اور کہہ دیتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ گھر واپس نہیں جائے گی، جس پر شہریار کہتا ہے کہ آج وہ اسے گھر لے کر ہی جائے گا، لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسے ہم عمل کو گھر نہیں بھیج سکتے، تمہیں چاہیے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ ہمارے گھر آؤ۔ تو شہریار سوچ لیتا ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں عمل کو واپس لے کر ہی آئے گا، اور وہ جب گھر جاتا ہے اور اپنی ماں سے بات کرتا ہے تو اس کی ماں صاف انکار کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے تم مجھ سے دور ہو چکے ہو اور اب تمہاری شادی تو آئمہ سے ہو چکی ہے، اب وہی تمہاری بیوی ہے اور وہی ہمیں وارث بھی دے گی۔ یہ سن کر شہریار کہتا ہے کہ میں آپ سب کو بتا چکا ہوں کہ میں عمل کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں اور یہاں کوئی وارث نہیں دے سکتا اور نہ ہی عمل میں کوئی کمی ہے، کیونکہ کمی تو مجھ میں ہے۔ جب یہ سنتی ہے اس کی ماں تو حیران رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہو، تم ہوش میں تو ہو؟ تو اس پر شہریار کہتا ہے کہ میں بالکل ہوش میں ہوں، میں باپ نہیں بن سکتا۔ یہ سن کر خاموش ہو جاتی ہے درگانا، اور دوسری طرف آئمہ کو جب اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب اس کا کیا بنے گا، کیونکہ اب وہ آئمہ عمل کو واپس لے آئے گا۔ یہ سن کر اس کی ماں کہتی ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں عمل کو اس گھر میں ہرگز بھی نہیں آنے دوں گی، لیکن شہریار کبھی کسی بھی صورت میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ اور دوسری طرف جب اینی عفان سے کہتی ہے کہ میری بہن جب تک اس گھر میں نہیں آئے گی میں اس گھر سے کبھی بھی نہیں جاؤں گی اور نہ ہی میں اس گھر کو اپناؤں گی، کیونکہ جب میری بہن کو اس گھر سے نکال دیا گیا ہے تو میرا یہاں پر رہنا کوئی ضروری نہیں۔ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ ایسی باتیں مت کرو، تم میری بیوی ہو اور میں تمہیں یہاں پر ہر وہ مقام دوں گا جو کہ ایک بیوی کا ہونا چاہیے۔ یہ سن کر اینی کہتی ہے کہ آپ کا بھائی تو میری بہن کو وہ مقام دے نہ سکا تو آپ کیا دیں گے؟ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ تم مجھ پر بھروسہ رکھو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا اور یہاں پر عمل پھر سے آ جائے گی۔ تو آخر کار عمل اس گھر میں واپس آ جاتی ہے، کیونکہ درگانا اس بات پہ راضی ہو جاتی ہیں اور اسی طرح سارے خوش ہو جاتے ہیں۔ اور آئمہ بھی شہریار کی زندگی سے جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے، کیونکہ اس نے ابھی تک اپنی زندگی ان لوگوں کے پیچھے خراب کی، لیکن اس کے ہاتھ پھر بھی شہریار جب آئمہ سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی اور کہہ دیتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ گھر واپس نہیں جائے گی، جس پر شہریار کہتا ہے کہ آج وہ اسے گھر لے کر ہی جائے گا، لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسے ہم عمل کو گھر نہیں بھیج سکتے، تمہیں چاہیے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ ہمارے گھر آؤ۔ تو شہریار سوچ لیتا ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں عمل کو واپس لے کر ہی آئے گا، اور وہ جب گھر جاتا ہے اور اپنی ماں سے بات کرتا ہے تو اس کی ماں صاف انکار کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے تم مجھ سے دور ہو چکے ہو اور اب تمہاری شادی تو آئمہ سے ہو چکی ہے، اب وہی تمہاری بیوی ہے اور وہی ہمیں وارث بھی دے گی۔ یہ سن کر شہریار کہتا ہے کہ میں آپ سب کو بتا چکا ہوں کہ میں عمل کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں اور یہاں کوئی وارث نہیں دے سکتا اور نہ ہی عمل میں کوئی کمی ہے، کیونکہ کمی تو مجھ میں ہے۔ جب یہ سنتی ہے اس کی ماں تو حیران رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہو، تم ہوش میں تو ہو؟ تو اس پر شہریار کہتا ہے کہ میں بالکل ہوش میں ہوں، میں باپ نہیں بن سکتا۔ یہ سن کر خاموش ہو جاتی ہے درگانا، اور دوسری طرف آئمہ کو جب اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب اس کا کیا بنے گا، کیونکہ اب وہ آئمہ عمل کو واپس لے آئے گا۔ یہ سن کر اس کی ماں کہتی ہے کہ تم پریشان مت ہو،
میں عمل کو اس گھر میں ہرگز بھی نہیں آنے دوں گی، لیکن شہریار کبھی کسی بھی صورت میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ اور دوسری طرف جب اینی عفان سے کہتی ہے کہ میری بہن جب تک اس گھر میں نہیں آئے گی میں اس گھر سے کبھی بھی نہیں جاؤں گی اور نہ ہی میں اس گھر کو اپناؤں گی، کیونکہ جب میری بہن کو اس گھر سے نکال دیا گیا ہے تو میرا یہاں پر رہنا کوئی ضروری نہیں۔ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ ایسی باتیں مت کرو، تم میری بیوی ہو اور میں تمہیں یہاں پر ہر وہ مقام دوں گا جو کہ ایک بیوی کا ہونا چاہیے۔ یہ سن کر اینی کہتی ہے کہ آپ کا بھائی تو میری بہن کو وہ مقام دے نہ سکا تو آپ کیا دیں گے؟ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ تم مجھ پر بھروسہ رکھو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا۔ اور یہاں پر عمل پھر سے آ جائے گی تو آخرکار عمل اس گھر میں واپس آ جاتی ہے، کیونکہ درگانا اس بات پہ راضی ہو جاتی ہیں اور اسی طرح سارے خوش ہو جاتے ہیں۔ اور آئمہ بھی شہریار کی زندگی سے جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے، کیونکہ اس نے ابھی تک اپنی زندگی ان لوگوں کے پیچھے خراب کی، لیکن اس کے ہاتھ پھر بھی شہریار جب آئمہ سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی اور کہہ دیتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ گھر واپس نہیں جائے گی، جس پر شہریار کہتا ہے کہ آج وہ اسے گھر لے کر ہی جائے گا، لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسے ہم عمل کو گھر نہیں بھیج سکتے، تمہیں چاہیے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ ہمارے گھر آؤ۔ تو شہریار سوچ لیتا ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں عمل کو واپس لے کر ہی آئے گا، اور وہ جب گھر جاتا ہے اور اپنی ماں سے بات کرتا ہے تو اس کی ماں صاف انکار کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے تم مجھ سے دور ہو چکے ہو اور اب تمہاری شادی تو آئمہ سے ہو چکی ہے، اب وہی تمہاری بیوی ہے اور وہی ہمیں وارث بھی دے گی۔ یہ سن کر شہریار کہتا ہے کہ میں آپ سب کو بتا چکا ہوں کہ میں عمل کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں اور یہاں کوئی وارث نہیں دے سکتا اور نہ ہی عمل میں کوئی کمی ہے، کیونکہ کمی تو مجھ میں ہے۔ جب یہ سنتی اس کی ماں تو حیران رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہو، تم ہوش میں تو ہو؟ تو اس پر شہریار کہتا ہے کہ میں بالکل ہوش میں ہوں، میں باپ نہیں بن سکتا۔ یہ سن کر خاموش ہو جاتی ہے درگانا، اور دوسری طرف آئمہ کو جب اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب اس کا کیا بنے گا، کیونکہ اب وہ آئمہ عمل کو واپس لے آئے گا۔ یہ سن کر اس کی ماں کہتی ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں عمل کو اس گھر میں ہرگز بھی نہیں آنے دوں گی، لیکن شہریار کبھی کسی بھی صورت میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ اور دوسری طرف جب اینی عفان سے کہتی ہے کہ میری بہن جب تک اس گھر میں نہیں آئے گی میں اس گھر سے کبھی بھی نہیں جاؤں گی اور نہ ہی میں اس گھر کو اپناؤں گی، کیونکہ جب میری بہن کو اس گھر سے نکال دیا گیا ہے تو میرا یہاں پر رہنا کوئی ضروری نہیں۔ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ ایسی باتیں مت کرو، تم میری بیوی ہو اور میں تمہیں یہاں پر ہر وہ مقام دوں گا جو کہ ایک بیوی کا ہونا چاہیے۔ یہ سن کر اینی کہتی ہے کہ آپ کا بھائی تو میری بہن کو وہ مقام دے نہ سکا تو آپ کیا دیں گے؟ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ تم مجھ پر بھروسہ رکھو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا۔ اور یہاں پر عمل پھر سے آ جائے گی تو آخرکار عمل اس گھر میں واپس آ جاتی ہے، کیونکہ درگانا اس بات پہ راضی ہو جاتی ہیں اور اسی طرح سارے خوش ہو جاتے ہیں۔ اور آئمہ بھی شہریار کی زندگی سے جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے، کیونکہ اس نے ابھی تک اپنی زندگی ان لوگوں کے پیچھے خراب کی، لیکن اس کے ہاتھ پھر بھی شہریار جب آئمہ سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی اور کہہ دیتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ گھر واپس نہیں جائے گی، جس پر شہریار کہتا ہے کہ آج وہ اسے گھر لے کر ہی جائے گا، لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسے ہم عمل کو گھر نہیں بھیج سکتے، تمہیں چاہیے کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ ہمارے گھر آؤ۔ تو شہریار سوچ لیتا ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں عمل کو واپس لے کر ہی آئے گا، اور وہ جب گھر جاتا ہے اور اپنی ماں سے بات کرتا ہے تو اس کی ماں صاف انکار کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے تم مجھ سے دور ہو چکے ہو اور اب تمہاری شادی تو آئمہ سے ہو چکی ہے، اب وہی تمہاری بیوی ہے اور وہی ہمیں وارث بھی دے گی۔ یہ سن کر شہریار کہتا ہے کہ میں آپ سب کو بتا چکا ہوں کہ میں عمل کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں اور یہاں کوئی وارث نہیں دے سکتا اور نہ ہی عمل میں کوئی کمی ہے، کیونکہ کمی تو مجھ میں ہے۔ جب یہ سنتی اس کی ماں تو حیران رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہو، تم ہوش میں تو ہو؟ تو اس پر شہریار کہتا ہے کہ میں بالکل ہوش میں ہوں،
मैं बाप नहीं बन सकता। ये सुनकर खामोश हो जाती है दुर्गाना। और दूसरी तरफ आइमा को जब इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि अब वो आइमा अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी, लेकिन शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ जब एनी अफान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी मैं इस घर से कभी भी नहीं जाऊंगी और ना ही मैं इस घर को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को इस घर से निकाल दिया गया है तो मेरा यहाँ पर रहना कोई ज़रूरी नहीं। तो इस पर अफान कहता है कि ऐसी बातें मत करो, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हें यहाँ पर हर वो मुकाम दूंगा जो कि एक बीवी का होना चाहिए। ये सुनकर एनी कहती है कि आपका भाई तो मेरी बहन को वो मुकाम दे ना सका तो आप क्या देंगे। तो इस पर अफान कहता है तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और यहाँ पर अमल फिर से आ जाएगी। तो आखिरकार अमल उस घर में वापस आ जाती है, क्योंकि दुर्गाना इस बात पे राज़ी हो जाती हैं और इसी तरह सारे खुश हो जाते हैं। और आइमा भी शरियार की ज़िंदगी से जाने का फ़ैसला कर लेती है, क्योंकि उसने अभी तक अपनी ज़िंदगी इन लोगों के पीछे ख़राब की, लेकिन उसके हाथ फिर भी। शरियार जब आइमा से माफ़ी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती है और कह देती है कि वो उसके साथ घर वापस नहीं जाएगी। जिस पर शरियार कहता है कि आज वो उसे घर लेकर ही जाएगा, लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हम अमल को घर नहीं भेज सकते, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के साथ हमारे घर आओ। तो शरियार सोच लेता है कि वो किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वो जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता है तो उसकी माँ साफ इनकार कर देती है और कहती है कि हम उस लड़की को यहाँ पर नहीं लेकर आएंगे, उसकी वजह से तुम मुझसे दूर हो चुके हो और अब तुम्हारी शादी तो आइमा से हो चुकी है, अब वही तुम्हारी बीवी है और वही हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूँ कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूँ और यहाँ कोई वारिस नहीं दे सकता और ना ही अमल में कोई कमी है, क्योंकि कमी तो मुझ में है। जब ये सुनती है उसकी माँ तो हैरान रह जाती है और कहती है कि ये क्या कह रहे हो, तुम होश में तो हो। तो इस पर शरियार कहता है कि मैं बिल्कुल होश में हूँ, मैं बाप नहीं बन सकता। ये सुनकर खामोश हो जाती है दुर्गाना। और दूसरी तरफ आइमा को जब इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि अब वो आइमा अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी, लेकिन शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ जब एनी अफान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी मैं इस घर से कभी भी नहीं जाऊंगी और ना ही मैं इस घर को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को इस घर से निकाल दिया गया है तो मेरा यहाँ पर रहना कोई ज़रूरी नहीं। तो इस पर अफान कहता है कि ऐसी बातें मत करो, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हें यहाँ पर हर वो मुकाम दूंगा जो कि एक बीवी का होना चाहिए। ये सुनकर एनी कहती है कि आपका भाई तो मेरी बहन को वो मुकाम दे ना सका तो आप क्या देंगे। तो इस पर अफान कहता है तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और यहाँ पर अमल फिर से आ जाएगी। तो आखिरकार अमल उस घर में वापस आ जाती है, क्योंकि दुर्गाना इस बात पे राज़ी हो जाती हैं और इसी तरह सारे खुश हो जाते हैं। और आइमा भी शरियार की ज़िंदगी से जाने का फ़ैसला कर लेती है, क्योंकि उसने अभी तक अपनी ज़िंदगी इन लोगों के पीछे ख़राब की, लेकिन उसके हाथ फिर भी। शरियार जब आइमा से माफ़ी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती है और कह देती है कि वो उसके साथ घर वापस नहीं जाएगी। जिस पर शरियार कहता है कि आज वो उसे घर लेकर ही जाएगा, लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हम अमल को घर नहीं भेज सकते, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के साथ हमारे घर आओ। तो शरियार सोच लेता है कि वो किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वो जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता है तो उसकी माँ साफ इनकार कर देती है और कहती है कि हम उस लड़की को यहाँ पर नहीं लेकर आएंगे, उसकी वजह से
तुम मुझसे दूर हो चुके हो और अब तुम्हारी शादी तो आइमा से हो चुकी है, अब वही तुम्हारी बीवी है और वही हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूँ कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूँ और यहाँ कोई वारिस नहीं दे सकता और ना ही अमल में कोई कमी है, क्योंकि कमी तो मुझ में है। जब ये सुनती है उसकी माँ तो हैरान रह जाती है और कहती है कि ये क्या कह रहे हो, तुम होश में तो हो। तो इस पर शरियार कहता है कि मैं बिल्कुल होश में हूँ, मैं बाप नहीं बन सकता। ये सुनकर खामोश हो जाती है दुर्गाना। और दूसरी तरफ आइमा को जब इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि अब वो आइमा अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी। लेकिन शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ जब एनी अफान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी मैं इस घर से कभी भी नहीं जाऊंगी और ना ही मैं इस घर को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को इस घर से निकाल दिया गया है तो मेरा यहाँ पर रहना कोई ज़रूरी नहीं। तो इस पर अफान कहता है कि ऐसी बातें मत करो, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हें यहाँ पर हर वो मुकाम दूंगा जो कि एक बीवी का होना चाहिए। ये सुनकर एनी कहती है कि आपका भाई तो मेरी बहन को वो मुकाम दे ना सका तो आप क्या देंगे। तो इस पर अफान कहते तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और यहाँ पर अमल फिर से आ जाएगी। तो आखिरकार अमल उस घर में वापस आ जाती है, क्योंकि दुर्गाना इस बात पे राज़ी हो जाती हैं और इसी तरह सारे खुश हो जाते हैं। और आइमा भी शरियार की ज़िंदगी से जाने का फ़ैसला कर लेती है, क्योंकि उसने अभी तक अपनी ज़िंदगी इन लोगों के पीछे ख़राब की, लेकिन उसके हाथ फिर भी। शरियार जब आइमा से माफ़ी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती है और कह देती है कि वो उसके साथ घर वापस नहीं जाएगी। जिस पर शरियार कहता है कि आज वो उसे घर लेकर ही जाएगा, लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हम अमल को घर नहीं भेज सकते, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के साथ हमारे घर आओ। तो शरियार सोच लेता है कि वो किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वो जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता है तो उसकी माँ साफ इनकार कर देती है और कहती है कि हम उस लड़की को यहाँ पर नहीं लेकर आएंगे, उसकी वजह से तुम मुझसे दूर हो चुके हो और अब तुम्हारी शादी तो आइमा से हो चुकी है, अब वही तुम्हारी बीवी है और वही हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूँ कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूँ और यहाँ कोई वारिस नहीं दे सकता और ना ही अमल में कोई कमी है, क्योंकि कमी तो मुझ में है। जब ये सुनती है उसकी माँ तो हैरान रह जाती है और कहती है कि ये क्या कह रहे हो, तुम होश में तो हो। तो इस पर शरियार कहता है कि मैं बिल्कुल होश में हूँ, मैं बाप नहीं बन सकता। ये सुनकर खामोश हो जाती है दुर्गाना। और दूसरी तरफ आइमा को जब इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि अब वो आइमा अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी। लेकिन शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ जब एनी अफान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी मैं इस घर से कभी भी नहीं जाऊंगी और ना ही मैं इस घर को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को इस घर से निकाल दिया गया है तो मेरा यहाँ पर रहना कोई ज़रूरी नहीं। तो इस पर अफान कहता है कि ऐसी बातें मत करो, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हें यहाँ पर हर वो मुकाम दूंगा जो कि एक बीवी का होना चाहिए। ये सुनकर एनी कहती है कि आपका भाई तो मेरी बहन को वो मुकाम दे ना सका तो आप क्या देंगे। तो इस पर अफान कहते तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और यहाँ पर अमल फिर से आ जाएगी। तो आखिरकार अमल उस घर में वापस आ जाती है, क्योंकि दुर्गाना इस बात पे राज़ी हो जाती हैं और इसी तरह सारे खुश हो जाते हैं। और आइमा भी शरियार की ज़िंदगी से जाने का फ़ैसला कर लेती है, क्योंकि उसने अभी तक अपनी ज़िंदगी इन लोगों के पीछे ख़राब की, लेकिन उसके हाथ फिर भी। शरियार जब आइमा से माफ़ी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती है और कह देती है कि वो उसके साथ घर वापस नहीं जाएगी। जिस पर शरियार कहता है कि आज वो उसे घर लेकर ही जाएगा, लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हम अमल को घर नहीं भेज सकते, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने माँ बाप के साथ हमारे घर आओ। तो शरियार सोच लेता है कि वो किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वो जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता
کرتا ہے تو اس کی ماں صاف انکار کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے تم مجھ سے دور ہو چکے ہو اور اب تمہاری شادی تو آئمہ سے ہو چکی ہے، اب وہی تمہاری بیوی ہے اور وہی ہمیں وارث بھی دے گی۔ یہ سن کر شہریار کہتا ہے کہ میں آپ سب کو بتا چکا ہوں کہ میں عمل کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں اور یہاں کوئی وارث نہیں دے سکتا اور نہ ہی عمل میں کوئی کمی ہے، کیونکہ کمی تو مجھ میں ہے۔ جب یہ سنتی اس کی ماں تو حیران رہ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہے ہو، تم ہوش میں تو ہو؟ تو اس پر شہریار کہتا ہے کہ میں بالکل ہوش میں ہوں، میں باپ نہیں بن سکتا۔ یہ سن کر خاموش ہو جاتی ہے درگانا، اور دوسری طرف آئمہ کو جب اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اب اس کا کیا بنے گا، کیونکہ اب وہ آئمہ عمل کو واپس لے آئے گا۔ یہ سن کر اس کی ماں کہتی ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں عمل کو اس گھر میں ہرگز بھی نہیں آنے دوں گی، لیکن شہریار کبھی کسی بھی صورت میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ اور دوسری طرف جب اینی عفان سے کہتی ہے کہ میری بہن جب تک اس گھر میں نہیں آئے گی میں اس گھر سے کبھی بھی نہیں جاؤں گی اور نہ ہی میں اس گھر کو اپناؤں گی، کیونکہ جب میری بہن کو اس گھر سے نکال دیا گیا ہے تو میرا یہاں پر رہنا کوئی ضروری نہیں۔ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ ایسی باتیں مت کرو، تم میری بیوی ہو اور میں تمہیں یہاں پر ہر وہ مقام دوں گا جو کہ ایک بیوی کا ہونا چاہیے۔ یہ سن کر اینی کہتی ہے کہ آپ کا بھائی تو میری بہن کو وہ مقام دے نہ سکتا تو آپ کیا دیں گے؟ تو اس پر عفان کہتا ہے کہ تم مجھ پر بھروسہ رکھو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا اور یہاں پر عمل پھر سے آ جائے گی۔ تو آخر کار عمل اس گھر میں واپس آ جاتی ہے، کیونکہ درگانا اس بات پہ راضی ہو جاتی ہیں اور اسی طرح سارے خوش ہو جاتے ہیں۔ اور آئمہ بھی شہریار کی زندگی سے جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے، کیونکہ اس نے ابھی تک اپنی زندگی ان لوگوں کے پیچھے خراب کی، لیکن اس کے ہاتھ پھر بھی شہریار جب آئمہ سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی اور کہہ دیتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ گھر واپس نہیں جائے گی، جس پر شہریار کہتا ہے کہ آج وہ اسے گھر لے کر ہی جائے گا۔ جب آئمہ سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی اور کہہ دیتی ہے کہ بھیج سکتے تم اس کے ساتھ گھر واپس نہیں جائے گی، جس پر ہمارے گھر شہریار کہتا ہے کہ شہریار اسے گھر لے کر ہی جائے گا، لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسے ہم اپنی ماں سے بات کرتا ہے تو اس کی ماں صاف انکار کر دیتی اور اپنے ماں باپ کے ساتھ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے صورت میں عمل کو واپس لے کر ہی آئے گا۔ ہو چکے ہو جب گھر جاتا ہے تمہاری شادی تو آئمہ سے ہو چکی ہے، کرتا ہے تو اس کی ماں صاف انکار کر دیتی اور کہتی ہے کہ وارث بھی دے گی۔ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے سب کو بتا چکا ہوں کہ میں عمل کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، اب تمہاری شادی تو آئمہ سے ہو چکی ہے، وہی تمہاری بیوی ہے اور نہ ہی وہی ہمیں وارث بھی دے گی۔ کمی تو مجھ میں ہے۔ جب یہ شہریار کہتا ہے کہ میں حیران رہ جاتی اور کہتی ہے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں، رہنا چاہتا ہوں، تو اس پر شہریار کہتا ہے کہ میں بالکل وارث نہیں دے سکتا اور نہ ہی عمل میں کوئی کمی ہے، کیونکہ کمی تو مجھ میں ہے۔ جب یہ سنتی ہے درگانا تو حیران رہ جاتی اور کہتی ہے کہ یہ کیا کہہ رہی ہو، تم ہوش میں ہوتا ہے؟ تو اس پر شہریار کہتا ہے کہ میں بالکل جاتی اور کہتی ہے کہ میں اب اس کا کیا بنے گا، کیونکہ اب وہ آئمہ خاموش ہو جاتی ہے، درگانا واپس لے آئے گا۔ یہ سن کر آئمہ کو جب اس بات کا اس کی ماں کہتی ہے کہ تم پریشان ہو جاتی ہے، کہتی ہے کہ اب اس کا کیا بنے گا، کیونکہ لیکن شہریار کبھی کسی بھی صورت میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ اور دوسری طرف جب اینی عفان سے کہتی ہے تم پریشان مت جب تک اس گھر میں نہیں آئے گی میں اس گھر سے کبھی بھی نہیں جاؤں گی اور نہ شہریار کبھی کسی بھی صورت میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ اور دوسری طرف اس گھر سے نکال دیا گیا ہے، اینی عفان سے کہتی ہے کہ میری بہن جب تک اس گھر میں نہیں آئے گی میں اس گھر سے کبھی بھی نہیں جاؤں گی اور نہ ہی اور میں اس گھر کو پر ہر وہ مقام دوں گا جو کہ بیوی کا ہونا چاہیے۔ شہریار جب آئمہ سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی ہے اور کہہ دیتی ہے کہ تم مجھ پر بھروسہ رکھو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا اور یہاں پر شہریار کہتے ہیں کہ آج تو آخر کار عمل ہی جائے گا، لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسے ہم اور اسی طرح سارے خوش ہو جاتے ہیں اور آئمہ بھی شہریار کے ماں باپ کے ساتھ جانے کا فیصلہ کر لیتی ہے، کیونکہ شہریار سوچ لیتا ہے کہ ابھی تک اپنی زندگی ان لوگوں کے پیچھے خراب کی، لیکن اس کے ہاتھ جاتا ہے شہریار جب اپنی ماں سے معافی مانگنے جاتا ہے تو آئمہ اسے صاف انکار کر دیتی ہے کہ ہم اس لڑکی کو یہاں پر نہیں لے کر آئیں گے، اس کی وجہ سے جس پر شہریار کہتا ہے کہ آج وہ اسے گھر لے کر ہی جائے گا، لیکن اس کے ماں باپ کہتے ہیں کہ ایسے
और वही हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूं कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूं, किसी भी सूरत में अमल को वापस लेकर ही आएगा। और वो जब घर जाता है और अपनी माँ से बात करता है तो उसकी माँ जब ये सुनती है उसकी माँ कहती है कि हैरान रह जाते हैं कि कोई यहाँ पर क्या कह रहे हैं, उसकी वजह से इस पर शरियार कहता है कि मैं मुझसे दूर हो चुके हो और तुम्हारी शादी तो आइमा से हो चुकी है, वही तुम्हारी खामोश हो जाती है दुर्गाना, हमें वारिस भी देगी। ये सुनकर शरियार कहता है कि मैं आप सबको बता चुका हूं कि मैं अमल के साथ रहना चाहता हूं। अब उसका क्या बनेगा, क्योंकि कोई वारिस आइमा नहीं दे सकता और अमल को वापस ले आएगा। ये सुनकर तो मुझ में है। जब ये सुनती है उसकी माँ कहती है कि ये क्या कह रहे हैं, अमल को होश में हरगिज़ भी नहीं आने शरियार कहता है कि मैं बिल्कुल होश में हूँ, शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी तरफ खामोश हो जाती है दुर्गाना अमान से कहती है कि मेरी बहन जब तक जब घर में नहीं आएगी इल्म होता है तो वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि अब मैं क्या को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को घर से निकाल दिया गया है तो वापस ले आएगा। ये सुनकर कोई जरूरी नहीं तो उसकी माँ कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं अमल को इस घर में हरगिज़ भी नहीं आने दूंगी, हर वो मुकाम दूंगा शरियार कभी किसी भी सूरत में उसे नहीं छोड़ सकता। और दूसरी कहती है कि आपका भाई जब एनी अफवान से कहती है कि मेरी बहन जब तक इस घर में नहीं आएगी भरोसा रखो मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और यहाँ पर और ना अमल फिर से आ जाएगी तो मैं इस घर को अपनाऊंगी, क्योंकि जब मेरी बहन को इस घर से निकाल दिया गया है तो मेरा यहाँ पर रहना कोई ज़रूरी नहीं। तो इस पर अफवान कहता है कि ऐसी बातें मत करो, तुम मेरी बीवी हो और मैं तुम्हें यहाँ पर हर वो मुकाम दूंगा जो कि एक बीवी का होना चाहिए। ये शरियार जब आइमा से माफी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती है और कह देती है कि वो मुझ पर भरोसा उसके साथ सब कुछ ठीक नहीं जाएगी। और यहाँ पर शरियार कहता है कि आज तो आखिरकार अमल ही जाएगा, लेकिन उसके माँ बाप कहते हैं कि ऐसे हो जाती है और इसी तरह सारे खुश हो जाते हैं और आइमा भी शरियार के माँ बाप के साथ जाने का फैसला कर लेती है, क्योंकि शरियार सोच लेता है कि किसी का जिंदगी वापस लेकर ही आएगा, लेकिन उसके हाथ जाता है। शरियार जब अपनी माँ से माफी मांगने जाता है तो आइमा उसे साफ इनकार कर देती है और कह देती है कि हम उस लड़की को यहाँ